आदाब नाज़रीन, मैं हूं वहीद जिलानी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम महकती सुबह। आज सुबह हमारे साथ जुड़े हैं एक बहुत ही अच्छे और नौजवान पेंटर हैं, फ्रीलांस आर्टिस्ट हैं। कश्मीर के एक दूर दराज इलाके से हमारे इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए आए हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि हर सुबह हम एक खास मेहमान को बुलाते हैं, उनकी शख्सियत के बारे में और उनके कंट्रीब्यूशन पे बात होती है। आज हमारे स्टूडियो में सुबह सुबह जुड़े हैं जावेद इकबाल साहब। एक पेंटर हैं, फ्रीलांस आर्टिस्ट हैं, कश्मीर के एक दूर दराज इलाके जिसका नाम सोपोर है, सोपोर से ताल्लुक़ रखते हैं। और आप इनका स्वागत करते हैं इस प्रोग्राम में और इनका शुक्रिया भी करते हैं कि बहुत आज ठंड में सुबह सुबह घर से निकले और हमारे स्टूडियो तक आए। जावेद इकबाल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया और स्वागत है इस प्रोग्राम में। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया। जावेद भाई, ये हम जानते हैं कि आप एक बहुत ही टैलेंटेड पेंटर हैं, फ्रीलांस आर्टिस्ट हैं, बहुत अरसे से इस फील्ड से जुड़े हैं। लेकिन इस प्रोग्राम में जिस शख्सियत को भी हम दावत देते हैं, उनकी शख्सियत और उनकी इब्तिदाई ज़िंदगी के बारे में हम अपने नाज़रीन को जानकारी देते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि आप जो आपकी पैदाइश वगैरह, जो आपकी इनिशियल एजुकेशन वगैरह है, कहाँ से हुई है, इसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए। जैसे आपने शुरुआत में बोला कि दूर दराज इलाके सोपोर, उतना भी दूर दराज नहीं है। यहाँ से थोड़ा सा मैं सोपोर से ही हूँ। मेरी स्कूलिंग भी सोपोर से ही होगी है। चाहे आप मिडल से लेके हायर सेकेंडरी या कॉलेज तक वो सोपोर में ही हुई है। अच्छा। और फिर उसके बाद मैंने मास्टर्स किया है ज्योग्राफी में, वो कश्मीर यूनिवर्सिटी से किया है जी। और मैं काम भी वही सोपोर में ही करता हूँ, एक बीएड कॉलेज में, जेट कॉलेज ऑफ एजुकेशन, वो अच्छा। सोपोर से थोड़ी दूर बारामूला में पड़ता है। अच्छा। वहाँ मैं एज ए टीचर ज्योग्राफी पढ़ाता हूँ। अच्छा, ज्योग्राफी तो ज्योग्राफी और आर्ट का आपस में मेल है, उसका बहुत कनेक्शन है, इट्स रिलेटेड जी। तो इसलिए मैंने ज्योग्राफी ही प्रेफर की थी पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए। अच्छा अच्छा, आप ज्योग्राफी में मास्टर्स किया हुआ है। जी। लेकिन जावेद साहब, अगर हम आपसे पूछें कि जावेद इकबाल इस फील्ड की तरफ कैसे रागिब हो गए और कब से हैं आप इस फील्ड में? आर्टिस्ट तो मैं बचपन से ही था, लेकिन अब कब रिकॉग्नाइज करता है इंसान कि मैं आर्टिस्ट हूँ, तो ये बहुत देर के बाद पता चलता है। तब तक शायद बहुत टाइम, बचपन में से पेंटिंग करता था, इसके साथ बहुत अटैचमेंट थी। लेकिन पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद मैंने इसको प्रोफेशन बनाया। अच्छा। सीरियसली मैंने इसको पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद किया आर्ट को। लेकिन वो स्केचिंग जो बचपन में स्कूल में स्केचिंग करना या मॉडलिंग, क्ले मॉडल्स बनाना या पोस्टर मेकिंग करना, ऐसे जितने सारे प्रोग्राम होते थे स्कूल में, उनमें पार्टिसिपेट करता था मैं। लेकिन इतना सीरियस मुझे नहीं पता था कि आगे जाके मैं इसी चीज़ को प्रोफेशन बनाऊं और ये आर्ट मुझे इस हद तक पागल कर देगा। अच्छा। ये मुझे पता नहीं था। पैशनेट हैं आप इसके बारे में? बहुत ज़्यादा पैशन। अच्छा, आपने शुरू में फरमाया कि आपने ज्योग्राफी में मास्टर्स किया हुआ है। हमारे नाज़रीन की जानकारी के लिए बता दें कि ज्योग्राफी और पेंटिंग में क्या वास्ता है, कैसे आप इसको रिलेट करते हैं? कि पेंटिंग क्या है? पेंटिंग बेसिकली एक मीडियम है जी। जैसे एक शायर होता है, जैसे एक म्यूजिशियन होता है, उसका एक मीडियम होता है, जी। एक्सप्रेशन का मीडियम होता है, वो अपने आप को कैसे एक्सप्रेस करता है। इसी तरह आर्ट भी एक मीडियम है जिससे जी। हम अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस, अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करते हैं। तो हम नेचर का एक हिस्सा है। तो पेंटिंग में जब पहले ही हम बात करते हैं तो हम नेचर से बाहर नहीं जा सकते। पहले हम नेचर को अगर हम बच्चे को देखते हैं कि बेसिक इनिशियल स्टेज पे जब बच्चा काम करता है, पेंटिंग करता है, तो हम ये देखते हैं बच्चा पेड़ बनाता है, बच्चा आसमान बनाता है, तारे बनाता है, माउंटेन बनाता है, रिवर बनाता है। यही सारी कंपोनेंट्स है, ये चीज़ें हैं और इनको पहले अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। जितना डिस्टेंस, दूर से देखना, नज़दीक से देखना, कलर को देखना, टोन्स को देखना, सेटलमेंट को देखना, ये एक कॉम्पोजिशन की तरह काम करता है। गर्ज जो ज्योग्राफी में हम नेचर को पढ़ते हैं, वो जो वहाँ का जो नॉलेज है आपका जो गेन करते हैं, वो आपको यहाँ पेंटिंग में काम आता है? बहुत ज़्यादा काम आता है। अच्छा। जब तक ना नेचुरल एलिमेंट्स को रियली अंडरस्टैंड करे इंसान, तब तक वो कंपोजिशन, सही कंपोजिशन या सिंबॉलिकली एक्सप्रेस नहीं कर सकता है अगर सही नॉलेज ना हो नेचुरल एलिमेंट्स की या नेचुरल सेटिंग की। ये बहुत ज़रूरी है। सही बात है, सही बात। जावेद साहब, आपने अभी तक कितने काबिल जिक्र जो होंगे, बहुत सारे कैंप्स या एग्जिबिशंस में आपने पार्टिसिपेट किया होगा बहुत सारे इदारों के वसातत से,
لیکن چند ایک جو ہمارے ناظرین کو بتا دیں، چند ایک جو قابل ذکر ہیں آپ کی نظر میں ایگزیبیشنز یا کیمپس جو آپ نے جوائن کیے ہیں اور کہاں کہاں کیے ہیں، اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیجیے. بہت سارے کیمپ کیے ہیں. مجھے اللہ کا شکر ہے کہ جس کیمپ میں میں جاتا ہوں یا جہاں بھی کوئی انوائٹ کرتا ہے، چاہے وہ نیشنل کیمپ ہو یا اسٹیٹ لیول کیمپ ہو، میرا کام اپریشیٹ ہوتا ہے، کام اچھا لگتا ہے. خاص کر جو کشمیر کے ہمارے خوبصورت کلر ہے، جی میں ان کو مینٹین کرنے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ اگر میں اپنی روٹ سے ہٹ جاؤں گا تو پھر کچھ نہیں ہے، پھر باقی کچھ نہیں بچتا ہے. میں روٹ سے جڑا ہوں تو میں جاوید اقبال ہوں، کیونکہ میں کشمیر سے ہوں. تو میرا کلر پیلٹ اچھا لگتا ہے. تو آن اینڈ آف لوگ انوائٹ کرتے ہیں. تو قابل ذکر چند ایک جو نیشنل لیول پہ ہوئے ہوں، پھر اس کے بعد جتنا کام ہوتا ہے، جو بہت سارے کیمپ ہوتے تھے یا نیشنل، چاہے ایک ماسٹر سنسار چند بورو میموریل چیریٹیبل ٹرسٹ کے نام سے ایک آرگنائزیشن ہے، وہ انوائٹ کرتے ہیں. وہاں اچھا ان کو لگا، ابسٹریکشن میں کام کرتا ہوں. یا میں نے للت کلا اکیڈمی کے ساتھ کام کیا ہے، تو وہاں کیمپ میں گیا ہوں. آئی فیکس کے ساتھ، آل انڈیا فائن آرٹس کے ساتھ، یا ہنا بٹ آرٹ وینچرز پونے کی ایک آرگنائزیشن ہے، ریپیوٹیڈ آرگنائزیشن، ان کے ساتھ کیا ہے. یا پراکرت آرٹ گیلری ہے چنئی کر کے، ان کے ساتھ کام کیا ہے. یہ کینوس میں یہ نہیں کہوں گا کہ ایک پینٹنگ ہے بس یہ کمپلیٹ ہوگی. یہ کینوس ایک جرنی ہے، تو ہر ایک کام ختم کرنے کے بعد ختم نہیں ہوتا ہے، پھر وہی سے پھر شروع ہو جاتا ہے. صحیح بات ہے. تو اس طرح سے کیمپ یا ایگزیبیشن نیشنل لیول کا یہ سلسلہ جاری ہے، یہ جاری ہے، یہ چلتا رہتا ہے. اچھا جاوید صاحب، مجھے بتا دیجئے کہ ہمارے جو پیرنٹس اکثر ہیں اپنے بچے کو ڈاکٹر، انجینئر، IAS یا کوئی ایڈمنسٹریٹو سروس میں لے جانا چاہتے ہیں. جب آپ ایک آرٹسٹ بنے، آپ کے پیرنٹس کا یا آپ کے گھر والوں کا کیا ری ایکشن تھا؟ ان کے سمجھ میں آیا کہ آپ کیا کیا کرنے جا رہے ہیں؟ پہلے نہیں آیا سمجھ، ان کے پہلے سمجھ نہیں آیا. میں نے آپ سے پہلے کہا کہ میں پوسٹ گریجویٹ ہوں جیوگرافی میں. تو تب تک میرا یہ انٹینشن نہیں تھا کہ اب مجھے بالکل آرٹ ہی کرنا ہے. تب تک میں کسی اور دشا میں جا رہا تھا. لیکن آرٹ ساتھ ساتھ چل رہا تھا. مجھے یہ خود پتا نہیں ہے کہ میں نے سیریسلی کب میں ہو گیا اتنا سیریس کہ نہیں مجھے آرٹ ہی کرنا ہے. گھر والے اتنا نہیں سمجھ پاتے تھے کہ یہ آرٹ کیا ہے. ان کو I was a bright student in my own field, تو ان کو لگا اس میں. اب جب میں نے یو ٹرن لے لیا تو وہ پریشان ہو گئے، یہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ بول رہے کہ آپ نے یہاں سے پوسٹ گریجویشن جیوگرافی میں کی، یہاں سے آپ بول رہے تھے PhD کرنا ہے یا MPhil کا، اب یہاں سے یہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے. لیکن آئی ایم لکی انف، بہت اللہ کا لاکھ شکر ہے، میرے پیرنٹس بہت ہیلپنگ ہے اور بہت انڈرسٹینڈنگ ہے. ان کو لگا کہ یہ غلط نہیں کرے گا، جو کرے گا ٹھیک ہی کرے گا. تو اتنا زیادہ انٹرفرنس نہیں تھا. سپورٹ تھا گھر سے، بہت زیادہ سپورٹ، تبھی یہ ہو پایا، ادروائز مشکل تھا. اچھا بہت مشکل. اچھا جاوید صاحب، ہم اگر اپنی جموں کشمیر کی بات کریں یا خاص کر کشمیر کی بات کریں تو یہاں پر ایک فری لانس آرٹسٹ کے لیے کتنا سکوپ آپ سمجھتے ہیں؟ فری لانس کے لیے بہت مشکل ہے کام کرنا. فری لانس کے لیے بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے یہاں. کیونکہ یہاں پہلے تو آرٹ کا اتنا ایکسپوجر ہے نہیں، پہلے لوگ آرٹ کو سمجھتے نہیں ہے. ریسنٹلی ایک شو ہوا تھا ٹیکسچرل اینڈ ٹیکسچول کانفلنس کے نام سے، وہ اولڈ اسمبلی کمپلیکس میں، جیسے بس 2 مہینے ہو گئے زیادہ سے زیادہ. تو وہ میرا ایک شو تھا جس میں میں نے کشمیری پوئٹری کو منگل کیا تھا پینٹنگ کے ساتھ. خیر وہ الگ ایک ٹاپک ہے، اس کو کبھی بات کریں گے. سکوپ کی بات کر رہے ہیں ہم، کتنا سکوپ. تو وہ دیکھنے کے لیے جو پوئٹس اس میں تھے، کہنا مجھے یہ ہے، جن کا کام ڈسپلے تھا، وہ بھی شاید سارے نہیں آئے. اچھا، یہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو انٹلیکچوئل کلاس ہے، ایون دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ دا امپورٹنس آف آرٹ. تو اب عام انسان کی جب ہم بات کریں گے، ان کو سمجھانا آرٹ کیا ہے، یہ بڑا مشکل ہے، بہت مشکل ہے. عام لوگوں کو پتہ ہی نہیں آرٹ کیا ہے. تو کس طرح کے پلیٹ فارمز کریٹ کرنے چاہیے ہمیں، تاکہ جو ہمارے اس میں نوجوان جڑے ہیں یا جڑنا چاہتے ہیں، تاکہ ان کو ایک انکریجنگ پلیٹ فارم مل جائے؟ یہ بہت ضروری ہے. اس وقت اگر ہم دیکھیں گے، پیسہ دیٹس اے ڈفرینٹ تھنگ. پیسے کے بغیر آرٹسٹ زندہ نہیں رہے گا.
लेकिन पहले एक माहौल तैयार हो, एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो, ऐसा माहौल तैयार हो जिसमें लोग ये समझे कि आर्ट एक मीडियम है, एक फील्ड है, एक एक्सप्रेशन है, या एक यूनिवर्सल लैंग्वेज है. चाहे सपोज अगर मैं किसी जॉनर को, किसी फील्ड को ये कम या ज़्यादा मैं नहीं तोलता हूँ, लेकिन अगर हम कश्मीरी पोइट्री की बात करें, जब तक ना वो ट्रांसलेट हो तब तक दूसरी दुनिया के लोग नहीं समझ सकते हैं. सही बात. लेकिन आर्ट एक ऐसा फील्ड है, आपने पेंटिंग बनाई, ये यूनिवर्सल लैंग्वेज है. दुनिया का कोई भी इंसान, यूरोपियन हो, अमेरिकन हो, ऑस्ट्रेलियन हो, जो भी हो, वो इसको समझ पाता है. अच्छा. वो इसको समझ पाता. तो इसका ये जो कहते हैं ना बड़ा कैनवस, इसका स्कोप भी ज्यादा है. लेकिन सवाल ये है कि इसको अपलिफ्ट करने के लिए, इसकी प्रमोशन के लिए, इसको इम्प्रूव करने के लिए, इसका प्रोग्रेस करने के लिए कितना काम हो रहा है, वो शायद नहीं हो रहा है. 0%. किस टाइप के इनिशिएटिव्स लेने चाहिए? आर्ट एग्जीबिशंस होनी चाहिए, लोगों को इनवाइट करना चाहिए, आर्ट कैंप्स होने चाहिए, वर्कशॉप्स होने चाहिए, इवन बच्चों के साथ होने चाहिए. मैं यहाँ बताऊं आपको, आज से 2 साल कोविड से पहले की बात है, मैं अपने पैसे, मेरे साथ और भी 1-2 आर्टिस्ट जुड़े हैं, नाम बताना चाहता हूँ, टीचर भी है मोहम्मद यूसुफ बच्चा साहब. हम अपना पैसा खर्च करके विलेज में 2-4 स्कूल्स को लेके फार फ्लंग एरियाज में उन बच्चों को जिनको टैलेंट है उनके पास, लेकिन आर्ट टीचर या आर्ट से रिलेटेड कोई चीज, उनकी अवेयरनेस उनको नहीं है, तो हम अपने पैसे लगा के उन बच्चों को असेंबल करके, आर्ट मटेरियल प्रोवाइड करके उनसे काम करवाते थे, उनको सिखाते. बहुत अच्छा रहा, रेस्पॉन्स भी बहुत अच्छा था. लेकिन अब हम 1 है, 2 है, 3 है, ये कब तक चलेगा? अच्छा, स्कूल्स या कॉलेजेस में एक टैलेंट हंट नहीं होता है क्या, सरकारी या गैर सरकारी सतह पर? होता है, आजकल हो रहा है. हाँ. लेकिन वो सीरियस अटेम्प्ट नहीं है. अच्छा. जैसे बहुत सारे, जैसे उसमें म्यूजिक हो रहा है, ये हो रहा है, लेकिन फिर किस दिशा में बच्चा जाएगा, क्या कितना सिंसियर एफर्ट है ये? आई डोंट थिंक उतना हो रहा, उतनी सीरियसनेस नहीं है. अच्छा. इवन जो हमारे यहाँ स्टूडेंट्स हैं जो फाइन आर्ट करते हैं, जो म्यूजिक एंड फाइन आर्ट से पास आउट है, उनके लिए भी यहाँ स्कोप नहीं है. वो बेचारे मजबूर हो रहे हैं, फिर दूसरी अगर अप्लाइड से होंगी या पेंटिंग से होंगी, वो रियासत से बाहर जा रहे, स्टेट से बाहर जा रहे, फिर कहीं दिल्ली, कहीं बॉम्बे में काम करने पे मजबूर है. अच्छा, म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स की बात छेड़ी आपने, वहाँ एक बाज़ाब्ता डिपार्टमेंट है इसका, बिल्कुल है ना? तो वहाँ क्या मतलब रोल है स्टूडेंट्स का? लोग जो हमारे बच्चे हैं सीखने के लिए जाते हैं, एडमिशन मिलता है उनको, अट्रैक्ट होते हैं लोग इसके लिए? बिल्कुल हो रहे हैं आजकल. अच्छा. अगर हम देखेंगे, इतना पहले तो स्टूडेंट बहुत कम हुआ करते थे, आज बहुत सारे स्टूडेंट हैं, सीखना चाहते हैं. लेकिन अब ये है कि फिर उसके बाद एक और पॉइंट जुड़ता है इसके साथ, फ्यूचर. अब करना भी क्या है? लेकिन हम इसको ऑलवेज इसके साथ नहीं जोड़ सकते कि हम आर्ट इसलिए कर रहे हैं कि मुझे पैसा कमाना है. आर्ट ये नहीं है. हाँ, अगर आप आर्टिस्ट है, फिर आपके आर्ट से आपको पैसा भी आता है, वो बहुत अच्छी बात है. वो बहुत अच्छी बात है. तो इनकरेज करने की जरूरत है, टैलेंट प्रमोट करने की जरूरत है, हंट करने की जरूरत है, और बाज़ाब्ता तौर अच्छे प्लेटफॉर्म्स, जैसे आपने कहा, वर्कशॉप्स करने की जरूरत है, सिखाने की जरूरत है लोगों को, क्योंकि उससे आर्टिस्ट निकलता है. आर्टिस्ट को अगर कहीं डाउट्स होंगे, अब सारे, जैसे मैं अपनी बात कहूँ, मैं सेल्फ टॉट पेंटर हूँ, मैं म्यूजिक एंड फाइन आर्ट का पास आउट नहीं हूँ. अच्छा. ना मैंने कहीं से प्रोफेशनल ट्रेनिंग ली है. मैं खुद बड़ा स्ट्रगल करके, या समझो यूं कि बॉर्न आर्टिस्ट हूँ. तो बहुत सारे डाउट्स थे जो वर्कशॉप में क्लियर होते हैं. हाँ. जो आर्टिस्टों मिल के क्लियर होते हैं. ऐसे गेट टुगेदर वर्कशॉप ये होना बहुत जरूरी है, इससे आर्टिस्ट निकल के आता. हाँ. ये मेरे कहने का मतलब. जी. यहाँ जावेद भाई, एक छोटे से ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है इस प्रोग्राम में. ब्रेक के बाद आपसे गुफ्तगू जारी रखते हैं. तो नाज़रीन, इस ब्रेक के बाद जावेद इकबाल साहब से गुफ्तगू जारी रखते हैं. आपका इस्तकबाल है एक बार फिर से प्रोग्राम महकती सुबह में. आज सुबह हमारे खास मेहमान इस प्रोग्राम में जुड़े हैं जावेद इकबाल साहब. एक पेंटर हैं, फ्रीलांस आर्टिस्ट हैं. बहुत सारे लोग इनके काम को सराहना करते हैं, जानते हैं. बहुत सारे इवेंट्स में इन्होंने पार्टिसिपेट किया है, नेशनल, इंटरनेशनल, जहाँ लोकल लेवल पे भी बहुत जाने माने एक आर्टिस्ट के तौर पे जाना जाता है इनको. जावेद साहब, आपने कहा कि मैं
प्रोफेशनली ट्रेन्ड आर्टिस्ट नहीं हूँ, मैं पास आउट नहीं हूँ किसी इंस्टीट्यूट से, लेकिन जी बिल्कुल। किसी न किसी से तो आपने सीख ली होगी। आपने कोई भी आर्ट फॉर्म सीखने के लिए किसी टीचर या इंस्टीट्यूशन की जरूरत पड़ती है। बिल्कुल। अगर इंस्टीट्यूशन में आप एडमिशन नहीं लिया आपने, या किसी इंस्टीट्यूशन से पास आउट नहीं है, लेकिन कोई भी आपका टीचर रहा होगा जिन्होंने आपको गाइड किया होगा इस आर्ट में। बिल्कुल, इसके बगैर तो हाँ, कोई भी आर्टिस्ट उसके बारे में थोड़ा क्लेम करता है कि जी मैं खुद सीखा हुआ हूँ, जी, लेकिन बाद में उसके साथ बहुत सारे दोस्त जुड़े। अगर मेरा ये मानना है, अगर मैं किसी कैटलॉग में देखता हूँ, जैसे आजकल बहुत सारे पेंटर ऐसे जिनको मैंने नहीं देखा है, अच्छा, या उनका कैटलॉग है, अगर मैं उनका काम देखता हूँ फिर समझता हूँ ये प्रोसेस कैसे हुआ होगा, तो वो भी मेरे उस्ताद ही हो गए। हाँ, इनडायरेक्टली उस्ताद ही हो गए। लेकिन मैं बहुत लकी था, मुझे बहुत अच्छे अच्छे उस्ताद मिले जिनके साथ वाबस्तगी हुई, दोस्ती हो गई। पहले बेसिक अगर हम मतलब स्टार्ट से ही लेंगे, छोटे ही थे हम, तो हमारे एक उस्ताद है वहाँ मोहम्मद यूसुफ बच्चा साहब, वो ही इज़ लिविंग लेजेंड, अलाइव है, काम कर रहे हैं अभी भी। तो उनका एक कंट्रीब्यूशन है, जितने सारे हमारे नॉर्थ कश्मीर के आर्टिस्ट हैं उन सबको एक साथ जोड़ा, उनको सिखाया, काम सिखाया, ब्रश सिखाया, कलर सिखाए, मीडियम। मैं भी उन्हीं का एक स्टूडेंट हूँ, पहले उनसे सीखा। उसके बाद जब श्रीनगर आना जाना हुआ, फिर कैंप्स के साथ जुड़े, फिर बहुत सारे उस्ताद मिले, जरगर ज़हूर साहब, एम ए महबूब साहब, या भूषण कौल साहब, ऐसे बहुत सारे उस्ताद। फिर वक्त के साथ साथ जितना मेरा फॉर्मेट बदलता गया, काम का स्टाइल बदलता गया, फिर और भी लोग मिले, फिर ऐसे सिलसिला चलता रहा। और ये सीखते ही जा रहे हैं लोगों से। सही बात है। एक आर्टिस्ट के लिए बहुत जरूरी होता है कि हर एक काम के दौरान वो सीखते हैं और सिखाते भी हैं लोगों को, लेकिन खुद भी इंस्पिरेशन लेते हैं दूसरे बड़े आर्टिस्ट। क्योंकि ऐसा भी है कि जो हमारे पायनियर्स है, जो हमारे लेजेंड आर्टिस्ट हैं, मैं आज ये रियलाइज करता हूँ कि जिस रीजन में हम रहते हैं हमारी जर्नी एक जैसी है। हमारा जो पास्ट है इतना रिच है, इतने ज़बरदस्त आर्टिस्ट है। मैं रिसेंटली जम्मू में एक कैंप में था जी, तो मुझे मौका मिला वहाँ हमारे जो लिविंग लेजेंड है त्रिलोक कौल, उनका काम देखने का। मैं उनके घर गया, उनके साथ बात की, अच्छा लगा। और जब मैंने उनका काम देखा, मुझे ये लग रहा है कि वो 70s का काम है, और आज की डेट में भी उस काम की उतनी ही वैलिडिटी है जो एब्स्ट्रैक्शन की दुनिया में आज के काम का वैल्यू। क्या बात है। तो फिर इंसान सीखता है, जब बात होती है, डिस्कशन होता है, नए रास्ते खुलते हैं, विजन खुल जाता है, नई चीजों को एक्सप्लोर करता है। तो हम ये नहीं कह सकते ये मेरा उस्ताद है अब यहाँ पे फाइनल हो गया। फाइनल होता ही नहीं चीज, बिल्कुल सही। आगे बढ़ के एक नई दिशा खुलती है, जो नई चीजें देखने को मिलती है। सही बात। तो ऐसी ये जर्नी चलती रहती। आपने अभी शुरुआत में प्रोग्राम के जिक्र किया कि 2 महीने पहले शायद आपने एक जो वर्कशॉप, ये एक एग्जिबिशन आपका हुआ था बिल्कुल असेंबली कॉम्प्लेक्स में, जिसमें कि मैंने भी सुना उसमें कि जो हमारे शोरा हैं जिनके वर्सेस आपने लिए थे, उस पोइट्री को भी आपने इस्तेमाल किया था पेंटिंग के दौरान। एक नई चीज़ थी और हमारे जो नौजवान बच्चे हैं उनके लिए एक अट्रैक्शन का बाइस भी बना था वो प्रोग्राम। उसके बारे में थोड़ा सा तफसीलन बता दीजिए, क्या है वो एक्चुअली एक ख्याल था मुझे उसमें। मैं चाहता था जो हमारी पोइट्री है, हमारा पास्ट, हमारा कल्चर, हमारा लिटरेचर इतना रिच है जी, कि दुनिया के किसी भी लिटरेचर के मुकाबले में ये कम नहीं है। अगर जब हम ये तो बहुत अलमिया है, जब हम इस लिटरेचर को फिर ट्रांसलेट करके दूसरी ज़बान में सुनते, सब तो हमें अच्छा लगता है ये कश्मीरी है, लेकिन जब हम उसको अपनी ज़बान में सुनते तो लगता है शायद इसका ये उतना, लेकिन बहुत ज़बरदस्त रिच है हमारा कल्चर। मैं ये चाहता था एक्चुअली कि मैं इस पोइट्री को, जितने हमारे क्लासिकल पोइट्स हैं, इस पोइट्री को मैं विजुअल फॉर्म में लाऊं। ऐसा होता है कि पेंटिंग और पोइट्री ये 2 डिफरेंट डायमेंशन से 2 अलग चीजें हैं, लेकिन कंक्लूजन या एंड इसका सेम ही है। अच्छा, ऐसा है कि कहते हैं कि अगर आप अच्छा लिख सकते हो तो पेंट करने की जरूरत नहीं है। मतलब तब तुम बहुत अच्छे पोइट हो सकते। तो फिर जो अच्छा मेरी तरह बोल नहीं सकता है, समझा नहीं सकता है, वो फिर पेंटिंग का सहारा लेता है।
اچھا، تو میں نے سوچا ہم اپنے جذبات کو ایکسپریس کرنے کے لیے. بالکل میں نے یہ کہا کہ ہمارا لٹریچر اتنا چاہے میں نے للدت سے شروع کیا یا شیخ العالم یا للدت، پھر احد زرگر، سلمید، سمد میر، یا کچھ کنٹمپریری پوئٹ بشیر دادا صاحب کا یا شہناز رشید صاحب کا، ان کی پوئٹری جو ٹرینڈ سیٹر پوئٹس ہیں جو مجھے لگے. میں کلیم نہیں کر سکتا ہوں کہ جن کو میں نے پینٹ کیا وہی ٹرینڈ سیٹر ہے، یہ ایسا نہیں ہے، جو مجھے لگا. جی جی، تو میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن جو مجھے لگا جتنے سارے ٹرینڈ سیٹر پوئٹ ہیں ان کی پوئٹری کو میں منگل کروں پینٹنگ کے ساتھ. جو ان کے لفظ ہیں 10 سال کے بعد 15 سال کے بعد کوئی اس پینٹنگ کو دیکھنا چاہے، وہ یہ کہنا چاہے کہ جی یہ پینٹنگ ہے، یہ کس شہر پہ بنی ہے، اس پہ کیا ورسز ہے. تو اس کی پوئٹری کا جو لفظ ہے اس کو میں نے ایز ایلیمنٹ وہاں پہ رکھا ہے، ایز ایلیمنٹ ٹو مائی پینٹ. اچھا، وہ وہاں پر ایز پوئٹری نہیں ہے. تو میں نے نہ کیلیگرافی کی ہے نہ میں نے السٹریشن کیا ہے، یہ پینٹنگ ہے. اچھا. اور میں نے یہ کوشش کی ہے کہ جتنے سارے ہمارے یہ کلاسیکل جو لیجنڈ پوئٹس ہیں ان کی پوئٹری کو میں ویژول فارم میں اتاروں. اچھا. تاکہ یہ ایک نئی چیز ہو جائے اور دیکھنے میں یہ ریسرچ اسکالروں کے بہت کام آ سکتا ہے. کیونکہ اس میں جو پوئٹ نے جو پوئٹری کی ہے میں نے ایگزیکٹلی اس کا ریپلیکا امیجیٹ پینٹنگ کینوس پہ نہیں اتارا. اچھا. تو میں نے یہ سوچا کہ if this would have been my thought، اگر یہ میرا خیال ہوتا ایز اے پینٹر تو میں اس خیال کو کیسے پینٹ کرتا. ہاں، تو یہ تو ایک ٹریبیوٹ بھی تھا ان کلاسیکل پوئٹس، ایک نئی چیز بھی ایک نئی چیز بھی تھی، اور دو فیلڈز کا ملاپ تھا، پوئٹری اور پینٹنگ کو ایک ہی فریم میں نے قید کیا. تو یہ میرا اصلی ایم. تو ریسپانس کیسا رہا پھر؟ اچھا، شکر الحمدللہ، میں خوش ہوں کہ یہ جتنے سارے میرے کرٹیکس ہیں انہوں نے بہت اچھا لکھا، اپریشیٹ کیا. ہاں، کرٹیکس نے بہت اچھا لکھا. اب یہ تھا کہ یہی اگین ہم اسی بات پہ آ گئے، ویور جو آئے بہت کم تھے یا زیادہ لوگ سمجھ نہیں پائے، یا جن پوئٹس کی پوئٹری وہاں تھی شاید وہ بھی نہیں. اچھا، ان کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ یہ کیا چیز نام ہو رہی نہیں ہے. لینا چاہوں گا لیکن میں نے ایک دو کو کال کیا تو میں نے کہا ایسا ہو رہا ہے. انہوں نے کہا ہم دوسری فنکشن میں جا رہے، تو فنکشن کسی اور چیز کا تھا. تو میں نے، مجھے برا نہیں لگا، مجھے اچھا لگا. مجھے اچھا یہ لگا کہ شاید ان کو سمجھ نہیں آیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یہ جو ہو رہا تھا نا یہ پہلی بار ہوا. بہت سارے پوئٹس نے کیا ہے اس سے پہلے بھی، لیکن ایک شہر کی اس کی پوئٹری کو پینٹ کیا. میں نے ایک سیریز اٹھا کے کیا اور میں نے ان کی پینٹنگ کا امیجیٹ نہیں کیا. میں نے یہ کیا جو مجھے لگا. جیسے مطلب امین کامل صاحب کی پوئٹری تھی، جیسے رحمان رائی صاحب کی پوئٹری تھی، یا جیسے بہت سارے کنٹمپریری بھی تھے اور اولڈ ماسٹرز بھی تھے. بٹ دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ کیا ہو رہا ہے. ان کو لگا شاید، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جو ہمارے انٹلیکچوئل ہے، جو یہ لیول، جو یہ طبقہ ہے، جب یہ بھی اس چیز کو نہیں سمجھ پائیں گے تو عام لوگوں کو ہم کیسے بلیم کر سکتے ہیں. صحیح بات. ان کو کیسے سمجھا سکتے یہ کیا ہے، کیا ہو رہا ہے، یہ چیز کیا ہے، میں کیا کر رہا ہوں. بہرحال جاوید بھائی، ہمارے پاس اسی پروگرام کے چند اقتباسات ہیں. ہم اپنے ناظرین کو دکھانا چاہتے ہیں وہ کیا ہو رہا تھا. اس کے کچھ 1-2 منٹ کا جو ہے ہم چلا لیں گے، اس کے بعد آپ سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. تو ناظرین، اس شوریل کے بعد جاوید بھائی سے بات جاری رکھتے ہیں. میں نے سوچا کہ جتنے سارے ہمارے پوئٹس ہیں ان کا کلام کہیں نہ کہیں ریفرنس بکس میں، کتابوں میں تو اویلیبل ہے ہی. کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ ہم اس کام کو پینٹرلی فارم میں،
विजुअल फॉर्म में लाए, ताकि विजुअल फॉर्म में लाने का मकसद ये था कि ये एक डुओ हो जाता है जिसका टाइटल ही है टेक्सचरल एंड टेक्सचुअल कॉन्फ्लुएंस। ये पेंटिंग और पोइट्री का कुल मिलाकर कोशिश की है हमने कि विजुअली इसको हम प्रिजर्व करें। पिछले 2 साल से हमारे जावेद साहब इस सीरीज़ पे काम कर रहे हैं, क्योंकि एक ये ख़ास इस तौर पे है कि आज तक ऐसा काम नहीं हुआ है कि जो यहाँ पे हमारे लीजेंडरी पोइट्स थे या आज जो ज़िंदा हैं, लाइक पिछले जो हमारे समद मीर, वहाब खार, लल देद, शेखुल आलम, अपने जी लल देद, तो ऐसे और जो आज के हैं बशीर दादा, रफ़ीक राज वगैरह जैसे उनके शायर उनके कपलेट्स आके एक मिंगल कर दिया इन्होंने दोनों आर्टों को। नाज़रीन, एक बार फिर से स्वागत है आपका प्रोग्राम महकती सुबह में। अब मैं आपका होस्ट हूँ वहीद जिलानी। आज हमारे साथ एक बहुत ही अच्छे आर्टिस्ट पेंटर जुड़े हैं, जावेद इकबाल साहब। हम इन्हीं के एक प्रोग्राम के चंद इक़्तिबासात दिखा रहे थे आपको, और आपको अंदाज़ा होगा इनके काम के बारे में और इनकी शख्सियत के बारे में। जावेद साहब, आपने कहा कि बहुत कम रिस्पॉन्स रहा इस जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे वो नहीं हुआ, लेकिन एक अच्छी शुरुआत थी। हम एक पॉजिटिव नोट लेके इसको ऐसा कहेंगे कि ऐसे इनिशिएटिव्स लेने चाहिए आपको, हमारे बच्चों को आपको जोड़ना चाहिए, जो बच्चे शौक रखते हैं इस फील्ड में, और आज नहीं तो कल लोग समझेंगे आप क्या चीज़ प्रोड्यूस करना चाहते हैं, क्या एक्सप्रेस करना चाहते हैं और आपका गोल क्या है। तो इन फ्यूचर ऐसे कोई और इनिशिएटिव्स लेने का आपका इरादा है कि? मैं एक्चुअली चाहता था कि उसी सीरीज़ का, सेम सीरीज़ का और एक एग्जीबिशन में करूं जी। मैं इसको ट्रैवल करना चाहता हूं, इसको बहुत सारी जगहों पे ले जाना चाहता हूं, बाकी शहरों में आप ये दिखाना चाहते हैं। शहनाज रशीद साहब का बड़ा रोल रहा मुझे इसमें। वो जब भी मैंने उनको कॉल किया, इसमें बड़ा हेल्प किया इस सीरीज़ को, क्योंकि शायरी के हवाले से ये हो रहा था। अब शायरों की ज़िंदगी के बारे में, उनकी पोइट्री के बारे में मुझे सुनना पहले ज़रूरी था। या बशीर दादा साहब, वो उनका भी बहुत शुक्रिया, उन्होंने भी बहुत हेल्प किया। 2-3 थे मेरे साथ जिनका बहुत सपोर्ट रहा मुझे इसमें। मुझे पहली कॉल दिल्ली से आई कि इस पेंटिंग को आप दिल्ली में एग्जिबिट कीजिए। अच्छा। लेकिन मैंने यही सोचा, मैंने कहा जब मैं अपनी ज़मीन से इसको शुरुआत ना करूं तो दिल्ली जाके मैं क्या करूंगा, कैसे समझाऊंगा उनको। हालांकि आर्ट एक, मैंने पहले ही कहा कि आर्ट यूनिवर्सल लैंग्वेज है, अगर मैं उनको ना भी बताऊं तब भी समझ जाएंगे, क्योंकि आर्ट किसी लेवल पे वहाँ लोग समझते हैं। वो मतलब बुनियादी लेवल से अपर क्लास तक आर्ट का एक रुझान है, लोग समझते हैं। तो मैंने सोचा पहले यहाँ से शुरू करूँ, इसलिए मैंने यहाँ से शुरू किया था। उसी सीरीज़ का एक और एग्जीबिशन करूँगा, और इंशाल्लाह रहमान फ्यूचर में, और तब शायद स्कूलों में मैं बच्चों को भी दावत दूंगा, जो कॉलेजेस होंगे, बच्चे होंगे, तो तब जाके ये एक थोड़ा लार्ज स्केल पे होगा और इसकी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। उसके बगैर भी हम काम कर रहे हैं। मैं इसके बाद थोड़ा एनवायरनमेंट पे एक सीरीज कर रहा हूँ, जिसमें स्कूल के बच्चों, क्योंकि जब हम स्कूल के बच्चों को लेके साथ काम करते हैं, तो ग्रॉस हमारा फ्यूचर वही है। हाँ बिल्कुल, सही तो बात। एक निचली सतह तक बात जाती है, और क्या पता उनमें से कोई इतना अच्छा आर्टिस्ट हो, इतना अच्छा स्टूडेंट हो, बच्चा हो, जो कल को हमारा नाम रोशन करे और अच्छा करे। सही बात। तो इसलिए हम वहीं से शुरू करना चाहते हैं। तो मेरा अक्सर यही रहता है कि बच्चों को इन्वॉल्व करें। अच्छा, इसके अलावा जायद भाई, आपकी नज़र में अभी तक कौन सा ऐसा आपका प्रोजेक्ट है जो आप समझते हैं कि इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले आपको? बहुत सारी चीज़ें ऐसे। मैंने एक एग्जीबिशन किया था
وہ بارہمولہ میں ہم نے کیا تھا, اس کو جموں کشمیر کلچرل اکیڈمی اسپانسر کر رہی تھی. اس میں ہمارے اسٹیٹ کے بہت سارے یہ تھے آرٹسٹ تھے, انہوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا تھا. میں کیوریٹ کر رہا تھا, میرا بھی کام تھا. لیکن پھر اس کے بعد جتنے وہاں پاس میں سوپور ڈگری کالج, بارہمولہ ڈگری کالج, بوائز گرلز یا بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے جو کالج میں نہیں پڑھتے تھے, جب وہ وہاں کام دیکھا, اس کے بعد آج جو نئی جنریشن کام کر رہی ہے وہ اسی کا نتیجہ ہے, اسی ایگزیبیشن کا نتیجہ. بہت سارے لوگ اب کام کرنا سٹارٹ کر رہے ہیں, وہ آرٹ کر رہے ہیں, سیریسلی آرٹ. یہ صحیح بات ہے, انسپائر ہو رہے ہیں لوگ ایسے کام سے, ہو رہے ہیں, انسپائر ہو رہے ہیں, اور یہ ضروری ہے. بالکل, کیونکہ آرٹ ایک جگہ رکے یہ آرٹ نہیں ہے, اس کو ٹریول کرنا ہے, یہ ایک جرنی ہے, اس کو چلنا چاہیے. اٹس لائک اے ریور, جب اگر ریور رک جائے گا تو ختم ہو جائے گا, جتنا بڑھے گا آگے چلے گا اتنا زندہ. تو یہی ہمارا مین مقصد ہے. صحیح بات ہے. تو جاوید بھائی, ہم آپ کو تھوڑی دیر کے لیے ایک اور آرٹ فارم کی طرف لے جاتے ہیں. ہم اس پروگرام میں اپنے مہمان کے لیے ایک گانا تحفن رکھتے ہیں. اس گانے کو دیکھ کے اس کے بعد آپ سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. تو ناظرین دیکھتے ہیں گانا, اس کے بعد جاوید اقبال صاحب سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. संभाल के मैं तोड़ियां निशानियां, रखियां संभाल के मैं तोड़ियां निशानियां. कदू तोड़ी आवेगा तू दिला दिया जानिया, कदू तोड़ी आवेगा तू दिला दिया जानिया. रखियां संभाल के मैं तोड़ियां निशानियां, रखियां संभाल के मैं तोड़ियां निशानियां. पीला फुल कंदायो तो किया हो पुलावा में, हस हस करदा सलाम जदों आवा मैं. ओ पीला फुल कंदायो तो किया हो पुलावा में, हस हस करदा सलाम जदों आवा मैं, सलाम जदों आवा मैं. फुल फुल गेंदियां ने जख्मा पुरानियां, कदू तोड़ी आवेगा तू दिला दिया जानियां. रखियां संभाल के मैं तोड़ियां निशानियां, रखियां संभाल के मैं तोड़ियां निशानियां. रंग सावे पीले तोड़े बुत नाल सजदे, तेरे बिन दुनिया दे हसे मंद लगदे. हो रंग सावे पीले तोड़े बुत नाल सजदे, तोड़े बिन दुनिया दे हसे मंद लगदे, हसे मंद लगदे. खुल खुल गेंदियां ने जख्मा पुरानियां, कदू तोड़ी आवेगा तू दिला दिया जानियां. रखियां संभाल के मैं तोड़ियां निशानियां, रखियां संभाल के मैं तोड़ियां निशानियां.
ਰਾਤ ਤੋੜੇ ਹੀ ਖਿਆਲਾਂ ਵਿੱਚ ਭੁੱਲਿਆ ਬਨ ਕੇ دیਵਾਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਡੁੱਲਿਆ ਹੋ ਦਿਨ ਰਾਤ ਤੋੜੇ ਹੀ ਖਿਆਲਾਂ ਵਿੱਚ ਭੁੱਲਿਆ ਬਨ ਕੇ دیਵਾਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਡੁੱਲਿਆ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਡੁੱਲਿਆ ਸੱਚ ਮਨ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸਦਾ ਮੈਂ ਭਾਨੀਆਂ ਕਦੋਂ ਤੋਣੀ ਆਵੇਗਾ ਤੂੰ ਦਿਲਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਨੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਮੈਂ ਤੂੜੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ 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 आपका इस्तकबाल फिर से प्रोग्राम महकती सुबह में। उम्मीद है आपको ये गाना पसंद आया होगा। आज सुबह सुबह हमारे ख़ास मेहमान हैं जावेद इकबाल साहब, एक बहुत ही अच्छे पेंटर, नौजवान फ्रीलांस आर्टिस्ट हैं हमारे कश्मीर से। जावेद भाई, एक प्रोजेक्ट जब आप शुरू करते हैं तो क्या क्या तैयारियां करनी पड़ती हैं एक आर्टिस्ट को, क्या चीज़ें दरकार होती हैं बेसिक? अगर आर्ट की हम बात करें कि मुझे पेंटिंग बनानी है, जी। जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है तो वो तो है ही, कैनवस कलर, हाँ, वो तो है, वो तो मोड ये है। लेकिन मैं थोड़ा रिवर्स में काम करता हूँ। अच्छा, आई नेवर प्लान माई पेंटिंग। मैं कभी भी अपनी पेंटिंग को प्लान नहीं करता हूँ। अच्छा, मेरा एक स्पॉन्टेनिटी रहती है, एक खास अप्रोच रहता है। मैं कैनवस पे जाके मुझे ये नहीं एक प्लान, एक कहते हैं ना कि दिमाग में होता है मुझे करना क्या है, लेकिन एग्जैक्ट प्लानिंग कैसे एग्जीक्यूट करनी है ऐसे में काम नहीं करता हूँ। मैं स्टार्ट करता हूँ अपना काम और मुझे जैसे मैं कैनवस के साथ बातें करता हूँ और मुझसे बातें करता, मैं उनसे बातें करता, जैसे एक कन्वर्सेशन चलती रहती है और एंड तक कहाँ काम खत्म होता मुझे खुद भी पता नहीं चलता। अच्छा तो मेरा ऐसा रहता है, क्योंकि जब इंसान प्लान करता है पेंटिंग तो इंसान खुद को एक दायरे में कैद कर लेता है, हाँ, बंद करता है, लिमिटेशंस हो जाती है। लिमिटेशन हो जाए, मुझे ये करना है और यही करना है। तो मैं अपनी फ्रीडम को एक्सप्लोर नहीं कर पाता हूँ फुल्ली। मैं अपने आइडियाज को, क्योंकि मैंने जब दिमाग में पहले से बना के रखा है मुझे यही करना है, तो फिर तो मुझे वही करना है ना, मैं बाउंड हो जाता हूँ। लेकिन जब मैं नहीं कहते ना कि मैं इस चीज को नहीं मानता हूं कि मैं किसी कैद में रहूं फिर कुछ प्लॉट नहीं, मैं ये करना चाहता हूं कि जो मेरा दिल करते, क्योंकि जब मैं एक स्पॉन्टेनिटी के साथ काम करता हूं एक नई चीज एक्सप्लोर होती है, नई चीज एक्सप्लोर होती है, उस एक कन्वर्सेशन, फिर एंड कहाँ पर होता है और उस काम कब खत्म हो जाता है मुझे खुद ही पता चलता है। लेकिन प्लानिंग नहीं करता हूँ, प्लानिंग नहीं करता। एकदम प्लान नहीं करता, मुझे ये करना है और यही करना है, ऐसा नहीं होता है मेरे मुझसे। ऐसा करते हैं और ये जरूरी है। आप एक टारगेट फिक्स नहीं करते हैं? मैं टारगेट फिक्स नहीं करता। अच्छा। या कुछ लोग पहले स्केच करते हैं फिर बनाते हैं आर्ट को, उनको दिमाग में पता होता है मुझे क्या करना। मेरा जर्नी डिफरेंट है, मैं कोई प्लानिंग नहीं करता। अच्छा, बिल्कुल नहीं करता हूँ प्लानिंग। अच्छा जावेद साहब, आप कितने अरसे से जुड़े हैं इस प्रोफेशनली इस फील्ड से? कितने साल? 10-12 साल से जुड़ा। 10-12 साल से? पहले बचपन से ही तो, लेकिन 10-12 साल से सीरियसली काम कर रहे हैं आप। बिल्कुल। अच्छा, अभी इस स्टेज पे, अभी जब आप और मैं बैठे हैं स्टूडियो में बात कर रहे हैं आपके कंट्रीब्यूशन पे, आपके काम काज पे, अगर आप पीछे नजर दौड़ाएं अपने करियर पे, क्या आप अपने काम से या आपको जो इस फील्ड ने दिया है, जो आपको मिला है, आप सेटिस्फाइड हैं? दो चीजें हैं। एक एज एन आर्टिस्ट, जी, एज एन आर्टिस्ट अगर मैं सेटिस्फाई हो जाऊं तो फिर करने को कुछ बचता है नहीं। सेटिस्फेक्शन इन द वर्क नहीं मैं कह रहा हूं। आप मुतमईन हैं जो आपने अभी तक काम किया है, आपको जो मिलना चाहिए था इस काम से, चाहे वो रोजगार है, चाहे वो शोहरत है, चाहे वो एप्रिसिएशन है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। आप मुतमईन हैं उस हवाले से?
ہاں ٹھیک ہے، شکر اللہ کا. ایسا نہیں کہ میں کلیم کروں کہ میں مجھے وہ نہیں ملا، یہ ملنا چاہیے جی. تو ایسا. لیکن اوور آل ایسا نہیں ہوتا ہے کہ کسی آرٹسٹ کو اس کی صحیح جگہ ملے. ایسا جنرلی نہیں ہوتا ہے. تو ٹھیک ہے، اب جیسا تیسا چل رہا ہے تو چلانا ہے خود کو. یہ کوئی نہیں فکس ہے کہ اب مجھے یہ ملنا چاہیے تھا تو نہیں ملا، اب اس کے پیچھے میں اپنی کریٹیو چیز کو اس سے ہارم نہیں کرنا چاہتا ہوں. اوکے اٹس فائن، یہ جرنی ہے، آگے بھی دنیا بہت بڑی ہے، چلتا رہے. جو بھی چیزیں ہیں ڈیسٹنی ہے، جو ملے گا آگے اس کو کرتے جائیں گے اور آگے بڑھتے جائیں گے. اب پیچھے دیکھ کے کیا. اچھا جاوید اقبال صاحب، آپ کا جو جس کو میں کہوں گا پسندیدہ میڈیم کون سا ہے کام کرنے کا؟ میں اللہ کا بڑا شکر ادا کرتا ہوں کہ مجھے میڈیم میں کوئی ریسٹرکشن نہیں. میں آئل میں بھی کام کرتا ہوں، اچھا. میں ایکرلک میں بھی کام کرتا ہوں، میں واٹر کلر بھی کام کرتا ہوں، میں پوسٹر میں بھی کام کرتا ہوں. لیکن واٹر کلر از مائی فیوریٹ میڈیم. اچھا. میں واٹر کلر میں کام کرنا پسند کرتا ہوں. بہت اچھا لگتا ہے. ایکریلک میں بھی کرتا ہوں. ہاں اس میں ایک سافٹنیس ہے. ہاں اچھا لگتا ہے، اس میں بہت اچھا لگتا ہے کیونکہ وہ اس کی سافٹنیس کے ساتھ پلے کرنا، جیسے ایک ٹیمپرامنٹ ہوتا ہے نا آرٹسٹ کا، کوئی میڈیم اس کو سپورٹ کرتا ہے، اس میڈیم میں اس کا ٹیمپرامنٹ جیسے ایبزارب ہو جاتا ہے. تو واٹر کلر میں زیادہ کام کرنا پسند کرتا ہوں. اچھا جاوید بھائی، اکثر وہ کون سی چیزیں ہیں آپ کی نظر میں جو آپ کو موٹیویٹ کرتی ہیں کچھ نیا کریٹ کرنے کے لیے؟ کون سی چیزیں آپ کو موٹیویٹ کرتی ہیں؟ میں ان کامن جو ہے نا نیچر کے موڈز، میں اکثر اس کو پینٹ کرتا ہوں. اچھا. لیکن ہر بار کسی بھی آرٹسٹ کا نیا کام دیکھوں، ایک نیا موڈ دیکھوں تو انسان سوچتا ہے کہ کچھ ایسا ہو جائے، کچھ ایسا کرے جو ابھی تک نہیں کیا. کیونکہ ایک پینٹنگ کی میں نے، ایک کینوس کیا، لیکن ایک پوائنٹ آتا ہے جہاں پر میں سگنیچر کرتا ہوں اس کام کا، مطلب آئی ایم سیٹسفائیڈ، اٹس فائنل. لیکن وہ اندر سے جو دو انسان ہوتے، ایک آرٹسٹ باہر کا ہوتا ہے اور ایک آرٹسٹ اندر کا ہوتا ہے. جو اندر کا آرٹسٹ ہوتا ہے وہ کبھی نہیں چاہے گا میں اس کو ابھی سائن کروں کیونکہ وہ انکمپلیٹ ہوتی. اچھا. تو ہر بار ایک کام فنش کر کے مجھے ایسا لگتا ہے کہ نہیں، شاید ایک نئی کمپلیٹ ہو گیا، جو مجھے چاہیے تھا اس سے نہیں ملا اور نیا کرنا ہے. تو ایک نئے کام، نئے کینوس کو لیتے ہیں. پھر وہاں بھی یہی لگتا ہے اٹس اے لائف لانگ جرنی. صحیح بات. کبھی انسان کو یہ نہیں لگتا کہ یہ اچھا ہو گیا. ہو جاتا ہے انسان ٹائملی سیٹسفائی ہو جاتا ہے، لیکن 5 دن کے بعد اگر خود ہی اپنے کام کا انسان کرٹیسزم کرے تو لگتا ہے نہیں تب ٹھیک لگا، اس میں اور کام کرنے کی گنجائش ہے. ہاں. تو یہ ٹھیک نہیں ہے، اب کچھ اور کرے، نیا کرے. صحیح بات. تو یہی موٹیویشن بنتا ہے. تو جاوید بھائی یہاں ایک اور بریک لیتے ہیں اس پروگرام میں. آپ کے ساتھ بہت مزہ آ رہا ہے بات کرتے کرتے، اور بہت ہی اچھی باتیں آپ بتاتے ہیں. ہمارے جو ناظرین یہ پروگرام دیکھ رہے ہوں گے ان کو بھی استفادہ ہوگا اس پروگرام سے، اور ہو رہا ہے اس وقت بھی. تو اس بریک کے بعد آپ سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. تو ناظرین ہمارے ساتھ آج جڑے ہیں جاوید اقبال صاحب، ایک پینٹر ہیں، ایک فری لانس آرٹسٹ ہیں. اس چھوٹے سے بریک کے بعد ان سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. کا ایک بار پھر سے ویلکم ہے پروگرام مہکتی صبح میں. آج صبح صبح ہمارے ساتھ جڑے ہیں جاوید اقبال صاحب، ہمارے جموں کشمیر کے ایک بہت ہی بڑے پینٹر اور فری لانس آرٹسٹ ہیں، نوجوان ہیں، اور ان کا بہت ویژن براڈ ہے، کام کرنے کی صلاحیت ہے، قابلیت ہے. ان سے آج ہم باتیں کر رہے ہیں. جاوید بھائی میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، ایک آرٹسٹ جو ہوتا ہے، جو اس کی آرٹسٹک سکلز جو ہوتے ہیں، جی سر، وہ کیسے ڈیولپ کی جا سکتی ہے؟ آرٹ میں جو جتنے سارے، میں آپ کے فن کی بات کر رہا ہوں. آرٹ میں جتنی ساری ریکوائرمنٹس ہے تو وہ ساری چیزیں ایک طرف. اسکل کو آرٹ میں بھاگنے کا راستہ نہیں ہے، اسکیپزم نہیں ہے اس میں. اچھا. اگر ہم اسکیپ کریں تو ہم پینٹ کر سکتے ہیں، لیکن جس کو کہتے ہیں نا وہ سپرفیشل، تو اوپر سے ہم دیکھتے ہیں یہ، لیکن اس کی گہرائی کو، اس کی ڈیپتھ کو، اس کی ریئل ایسنس تک ہم نہیں پہنچ پائے. اس کے لیے اسکل ہم ڈیولپ کریں گے، ایک ہی راستہ ہمارے پاس بچتا ہے، تو وہ ہے ہمیں کنٹینیوس کام کرنا ہے.
جب تک نہ ہم کنٹینیوسلی کام کریں, ہم چیزوں کو ریئلی انڈرسٹینڈ کریں کہ کیسے ہو رہا ہے, یہ جو چیز ہو رہی ہے یہ کیوں نہیں ہو رہی ہے. ہم کبھی پینٹنگ دیکھتے ہیں, اچھا لگتا ہے دیکھے کسی کا کام, پھر کہتے ہیں میں بھی ڈیولپ کروں, پھر جب کرنے بیٹھتا ہے تو انسان ناکام ہو جاتا ہے. وہ ان کو لگتا ہے برش کا سٹروک آ گیا, یہ تو شاید سپرفیشلی آ گیا, لیکن اس کے پیچھے کتنا ریاض ہوتا ہے, اس کے پیچھے کتنی سٹرگل ہوتی ہے, وہ ہم سکپ کر جاتے ہیں. آرٹ میں صرف محنت ہے, صرف پریکٹس. صحیح بات. جتنا ہم پریکٹس کریں گے, جتنا ہم چیزوں کو صحیح سے انڈرسٹینڈ کریں گے, پھر بار بار کریں گے, اسکیچنگ سے لے کے کلر تک, کلر سے لے کے کمپوزیشن تک, کمپوزیشن سے لے کے ایگزیکیوشن کیسے کریں ہم, انڈرسٹینڈنگ کیا ہے کلر کی, یہ بہت ضروری ہے. اس کے بغیر آرٹسٹ کوئی زیادہ نامکمل ہے, کوئی زیادہ اچھا کام نہیں کر سکتا ہے اگر ان چیزوں کو نہیں سمجھ پایا تو. یہ بہت ضروری ہے. اچھا جاوید صاحب, آپ نے شروع میں پروگرام میں کہا کہ ورک شاپس ہونے چاہیے, ایگزیبشنز ہونے چاہیے, اس فن کو فروغ کے لیے کام ہونا چاہیے. لیکن آج کل آپ نے خود ہی فرمایا کہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. بالکل ہے نا, کہیں بھی آپ کلک کریں تو دنیا بھر میں آپ کی چیز دیکھی جا سکتی ہے, اس پہ تبصرہ کیا جا سکتا ہے. آپ اپنی چیزوں کو, اپنی پینٹنگز کو, اپنے کام کو کیسے مارکیٹ کرتے ہیں؟ بس یہی سوشل میڈیا ہے آج کل. سپوز اگر آپ کی کوئی پینٹنگ کسی کو پسند آئے, کسی بھی دنیا میں کہیں سے بھی, کسی شہر سے بھی کوئی انسان اگر آپ کی پینٹنگ کو خریدنا چاہے تو سوشل میڈیا کے آن لائن ہی سارا ہوتا ہے. آن لائن ہوتا ہے سارا. پہلے تو سوشل میڈیا پہ میں زیادہ ڈیپینڈنٹ تھا, تو پھر اس کے بعد جب گیلریز کے ساتھ کانٹیکٹ ہوا, ایگزیبیشن ہو گئے, انہوں نے کام دیکھا, پھر دوسری گیلریز نے دیکھا, تو پھر سوشل میڈیا پہ بھی یہ کام چلتا رہتا, اور گیلریز کے ساتھ بھی جڑا ہوا جو ایسے اوپنلی نہیں ہے. تو وہ جب کام دیکھتے ہیں, وہ انہوں نے کام دیکھا یا کام دیکھتے ہیں نیا, پھر کانٹیکٹ کرتے ہیں, پھر نیا ڈیمانڈ کیا ہوگا, آپ یہ کا نیا کام دکھائیے. لیکن یہی گیلریز سے جڑنا اور آن لائن بھی آپ کا جو پروڈکٹ ہے یا آپ کا جو کام ہے بالکل وہ خریدا جا سکتا ہے, اس کو دیکھا جا سکتا ہے. میں ایک چیز سر یہاں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. ضرور. اگر کام بیچے گا نہیں تو انسان مشکل میں پڑ سکتا ہے, اور جب فری لانس ہو, لیکن روزگار تو بہت ضروری. صحیح بات. لیکن مجھے اللہ کا فضل ہے, میں نے ایک چیز کو مینٹین کر رکھا ہے. اگر میں دیکھوں کہ آج کیا ٹرینڈ ہے, میں وہی پینٹ کروں, تو میں تو ایک فیکٹری ہو گیا نا, کہ میں وہی بناتا جاؤں اور وہ بیچتا جاؤں. تو وہ میں نہیں کرتا. اچھا. میں کام کرتا ہوں پہلے, یہ سوچ کے نہیں کرتا ہوں کہ مجھے اس کام کو بیچنا ہے. اچھا. میں اپنی خود کو سیٹسفائی کرنے کے لیے کام کرتا ہوں, اور جو میرا اپروچ ہے, جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے, جو میرا نظریہ ہے, میں پینٹ اس لیے نہیں کرتا ہوں کہ میں کیا دیکھتا ہوں, میں یہ پینٹ کرتا ہوں کہ میں لوگوں کو کیا دکھانا چاہتا ہوں. جب میں ایسا کام کرتا ہوں تو پھر لوگوں کو اچھا لگتا ہے, گیلریز کو اچھا لگتا ہے, وہ خریدتے ہیں. لیکن وہ مجھے ایسے نہیں خریدتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے یہ بناؤ. اچھا. ویسے میں نہیں اپنی ٹرمز کنڈیشنز پہ کام کرتا ہوں, میں اپنا کام کرتا ہوں, اپنی پینٹنگ بناتا ہوں. اب ان کو اچھا لگتا ہے, وہ بولتے ہیں ہمیں چاہیے, تو اچھی بات ہے. میں زندہ بھی ہوں اور نکل بھی رہا ہے کام, تو یہ چیز مجھے اچھی لگتی ہے اس میں. اچھا, ایز این آرٹسٹ اگر میں آپ سے پوچھوں, آپ کے فن کو کون سی جو نئی آرٹ ٹرینڈز ہیں نا انسپائر کرتی ہیں یا اٹریکٹ کرتی ہیں؟ جیسے آپ نے خود فرمایا کہ یہ بدلتی رہتی ہیں ٹرینڈز آرٹ اس فن کی, تو آپ کو کون سی زیادہ؟ میں ایبسٹریکٹ ایکسپریشن میں کام کرتا ہوں. اچھا, ایبسٹریکٹ ایکسپریشن. جی بالکل. تو ایکسپریشنزم ہے جو میں چاہتا ہوں, میں اور اس کو ایکسپلور کرنے کی کوشش کرتا ہوں. لیکن یہ راستہ بھی کب بدل جائے, کب کس اور اس میں کام کروں, اس میں کام کروں, یہ خود انسان کو پتہ نہیں ہوتا. اور چینج یہ نہیں ہے کہ کہتے کہ چینج از دا لا آف نیچر, یا یوں بھی کہیں گے چینج از دا ریالٹی آف دا نیچر, بٹ دا گریٹر ریالٹی از دیٹ چینج آلسو چینجز. اب میں یہ کہوں کہ میں یہ کر رہا ہوں, اب مجھے پوری عمر یہی کرنا ہے,
یہ تو ہو نہیں سکتا اور یہ مجھے پتا بھی نہیں کہ چینج کب آ جائے, کیا کروں. لیکن اس وقت میں ایبسٹریکٹ ایکسپریشنزم پہ کام کر رہا ہوں, اور جو میں لینڈسکیپ کر رہا ہوں کشمیر کی خوبصورتی کو ڈپکٹ کرتا ہوں, لیکن وہ بھی ایز اٹ از نہیں ہوتا ہے جو جیسے ہے, وہ بھی ایک امپریشن, ایک ایکسپریشن پہ میں کام کرتا ہوں, تو ویسے لینڈسکیپ ڈیولپ کرتا ہوں. اچھا جاوید صاحب, یہاں کے جو ادارے ہیں اس کام کو فروغ دینے کے لیے, آپ ان کے کام کاج سے مطمئن ہیں؟ یہاں کوئی ادارہ ہے ہی نہیں پہلے. نہیں ہے, ہماری ریاستی کلچرل اکیڈمی جو اب یو ٹی کے اکیڈمی ہے, وہاں ایسے کام, ایسے ایگزیبشنز ہوتے ہیں, یا باقی جو غیر سرکاری سطح پہ جو انجمنیں ہیں ہماری, جو ایسوسیشنز ہیں وہ کام کرتی ہیں. کلچرل اکیڈمی سے تو ایک کیمپ ہوتا ہے کہ اسٹیٹ لیول پہ ہوتا ہے, اور نیشنل لیول پہ ایک کیمپ ہوتا تھا, اور ایک ایگزیبیشن ہوتا ہے اسٹیٹ آرٹ ایگزیبیشن, تو وہ تو ہو رہا ہے لیکن وہ کافی نہیں ہے. ہاں, پھر اس کے بعد جو بھی پرائیویٹ آرگنائزیشن ہے وہ کام کرتے ہیں جس اسکیل کا ہونا چاہیے, جو ایک انڈرسٹینڈنگ ہے ہمیں کہ کیا ہونا چاہیے تھا, صحیح بات ہے, کیسے اس کو ڈیولپ کر سکتے تھے, کیسے اس کو ہم پراپر لیول تک پہنچانا چاہتے, جو ڈیمانڈ ہے, جو ریکوائرمنٹ ہے وقت کی, تو اس لیول کا نہیں ہو رہا ہے. اچھا, اور زیادہ فروغ دینے کی ضرورت ہے, اور زیادہ انیشیٹیوز دینے کی ضرورت ہے, جیسے ہم نے پہلے بھی لائن کرنے کی ضرورت تھی. اس کو صحیح آرٹسٹوں کو صحیح پلیس پہ لانے کی ضرورت تھی, جو نئے آرٹسٹ ہیں ان کو نئی دشا دینے کی ضرورت تھی, ویسا نہیں ہو رہا ہے. اچھا جاوید بھائی, جو ہمارے نئے فنکار جڑنا چاہتے ہیں پینٹنگ کی دنیا سے یا اس فری لانس ورلڈ سے جڑنا چاہتے ہیں, ان کے لیے آپ کا کیا مشورہ ہے؟ جڑے, اچھی بات ہے. اگر آرٹسٹ آرٹ کرنا چاہتا ہے تو یہ اس سے بڑی بات کوئی ہو نہیں سکتی, اور کام کرنا چاہیے. اب یہ ہے کہ ہر ایک میڈیم کو صحیح سے انڈرسٹینڈ کرو, صحیح سے دیکھو, اور صحیح سے آرٹ کرو. شارٹ کٹ کا راستہ نہیں اپناؤ, یہ بڑی بات ہے کہ شارٹ کٹ لینے سے بالکل مت اپناؤ, کیونکہ آگے جا کے پھر اس کا کچھ نہیں ہونے والا ہے. سیکھو, بیسک سیکھو, انڈرسٹینڈ کرو آرٹ کے فنڈامنٹلز کو, اس کے میتھڈالوجی کو, کمپوزیشن کو, تب جا کے آگے جا کے آپ اپنا لوہا منوا سکتے ہو اور اپنی ایک پہچان بنا سکتے ہو. لیکن اس کے لیے بہت محنت ہے. اب کم سمے میں ہی بہت آگے نکلنا چاہتے ہو, یہ ناممکن ہے, اور وہ ٹھیک بھی نہیں. آپ ایسا کوئی انیشیٹو لیا ہے آپ نے, یا کوئی ایسی اکیڈمی آپ آتے ہیں جہاں آپ کے پاس کوئی بچہ آئے, آپ سکھاتے ہیں؟ ہاں, نہیں ایسے تو میرے پاس کوئی ایسا ایونیو تو ہے نہیں, کوئی اکیڈمی ہے نہیں, لیکن اب آج ٹیلی فونک ہے, یا کوئی سیکھنا چاہے کال کرتا ہے, پھر آن لائن یا کبھی گھر آتا ہے, تو ایسے جتنے آتے ہیں, جو بہت سارے لوگ آتے ہیں, تو ہم شیئر کرتے ہیں. کیونکہ آپ جیسے لوگ جب نئے بچوں کو انکریج کریں گے, ان کو گائیڈ کریں گے, تبھی آنے والے دنوں میں اور جاوید اقبال جیسے آرٹسٹ ہمارے اس جموں کشمیر سے نکلیں گے, اور ہماری پورے ملک کا نام روشن کر سکتے ہیں. تو جاوید بھائی بہت بہت شکریہ, آپ اس پروگرام میں آئے. آپ کا بھی بہت اچھا لگا آپ سے باتیں کی, ہم نے آپ کے فن کے بارے میں جانا, اور ہمارے ناظرین کو بھی یہ پروگرام بہت اچھا لگا ہوگا. آئندہ پھر سے آپ سے ملاقات کریں گے, لیکن ہماری پوری ٹیم کی طرف سے تہ دل سے آپ کا بہت شکریہ. بہت شکریہ, آپ کا بھی شکریہ. تو ناظرین, یہ تھے جاوید اقبال صاحب, ایک پینٹر اور ایک فری لانس آرٹسٹ ہمارے جموں کشمیر سے. کل صبح ایک اور خاص مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے. تب تک اپنے ہوسٹ اور دوست وحید جیلانی کو دے اجازت. اللہ نگہبان.